अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खिताब से मुखातिब है नाज़रीन। इससे पहले हमने सुना था या फिर दीवारों या किताबों में लिखा हुआ पढ़ा था कि जिस दौर में जीना मुश्किल हो उस दौर में जीना लाजिम है। हमने सुना था, पढ़ा था, लेकिन आज बलोचियों ने यह कर दिखाया है। आज बलूचिस्तान पशीन में सरदारों के खिलाफ बगावत हो गई है, वहां के बड़े वडेरों के खिलाफ बगावत हुई है, वहां पे के निजाम के कंट्रोल के खिलाफ बगावत हुई है, वहां के सियासी कंट्रोल के खिलाफ बगावत हुई है। बल्कि अब यूं कह लीजिए कि बलूचिस्तान ने आज बड़े बड़े बुर्ज गिरा दिए, तबाही फैला दी है, तहस नहस एक तरातुम आया है पशीन के अंदर, जिसने सबके खिलाफ आज बगावत कर दी है। और आज बहुत वाजे मैसेज और एक पैगाम बलूचिस्तान पशीन से आया है। आज तहरीक इंसाफ का वहां पर वर्कर कन्वेंशन था, लेकिन ये सिर्फ वर्कर कन्वेंशन नहीं था, ये एक मैसेज था, ये एक पैगाम था। और इतनी बड़ी तादाद थी, इतनी मैसिव तादाद में लोग निकले हैं कि जो इससे पहले सोचा नहीं जा सकता था, गुमान नहीं किया जा सकता था कि इतनी बड़ी तादाद में बलूचिस्तान से में लोग निकलेंगे। बलूचिस्तान एक पसमानदा इलाका है, मीडिया नहीं है, लोग मौजूद नहीं है, इतनी बड़ी तालीम भी वहां पर बहुत ज्यादा नहीं है, बल्कि कंट्रोल किया जाता है, मैनेज किया जाता है। ऊपर सरदार जागीरदार ऊपर बैठे हुए हैं, उनके ऊपर और भी बैठे हुए हैं, तो वो सारे मिलकर कंट्रोल करते हैं, सारे मिलकर मैनेज करते हैं। और बलूचिस्तान जिस तरह से भी करना होता है, किसी की थाली में किसी के सामने उठाकर बलोचियों को फेंक देते हैं और वही उसका वजीर आला बनता है। फिर यहां से जिस पार्टी को जितवाना होता है मरकज में, उसकी खाते में सारे चंद वडेरों को डाल दिया जाता है। दिस इज हाउ बलूचिस्तान की पॉलिटिक्स होती थी। लेकिन आज चीजें मुख्तलिफ हुई हैं, आज लोग बाहर निकले हैं और सर्दी वहां पर शदीद है, यानी कि फ्रीजिंग टेम्परेचर है बलूचिस्तान के अंदर। वहां पर ट्रांसपोर्ट उतनी जबरदस्त नहीं है, बहुत दूर दूर इलाके हैं, यानी ऐसा नहीं है कि आबादी बहुत ज्यादा होगी, बहुत दूर दूर इलाके हैं। लेकिन उसके बावजूद जो वर्कर कन्वेंशन हुआ है उसकी वीडियोज भी आप साथ साथ देख रहे हैं। तारीखी वर्कर कन्वेंशन हुआ है और ये एक नौजवान है तहरीक इंसाफ का, सालार खान, जिसको ये जिम्मेदारी सौंपी गई थी और ये वर्कर कन्वेंशन हुआ है। यानी शोएब शाहीन को वहां तक नहीं जाने दिया गया, शेर अफजल मरवत को वहां पर नहीं जाने दिया गया, और खास तौर पर मरवत को नहीं जाने दिया गया। और अब ऐसा महसूस होता है कि मरवत की जो लाहौर हाईकोर्ट से गिरफ्तारी हुई है, ये इतना सिंपल मामला नहीं है, ये इतना सादा नहीं है कि शेर अफजल मरवत गया और उसे पकड़कर उसे झांसा देकर गिरफ्तार कर लिया गया। बल्कि ऐसा महसूस हो रहा है कि कुछ शहर दे लोग जालम सन तो कुछ सानू में मरने का शौक सी। तो ये इसमें शहर दे लोग जालम सन वाला भी थोड़ा सा उनसर शामिल है कि कैसे वकला मौजूद हो, कैसे लाहौर हाईकोर्ट की प्रेमिसेस हो, कैसे जजेस मौजूद हो, और एक साबिक जज शेर अफजल मरवत को कोर्ट के सामने से नाक के नीचे से उठाकर लेकर चले जाएं और वहां के लाहौर के जो वकला हैं वो सारे हाथ पर हाथ रखकर बैठे रहे और सिर्फ एक दरखास्त दे दें और कहें जी मंडे हो आएगा, मंडे वाले दिन जज साहब बैठेंगे और मंडे वाले दिन देखेंगे। इतनी चीजें सिंपल नहीं है। तो कोई शहर दे लोग जालम सन, कुछ सानों में मरंदा शौक सी, यही कहानी शेर अफजल मरवत के साथ हुई है। लेकिन बलूचिस्तान में आज यकीन माने कि उन्होंने चीथड़े उड़ाकर रख दिए हैं, उन्होंने पैगाम बड़ा वाजे कर दिया है कि बलूचिस्तान की जो पॉलिटिक्स है अब कंट्रोल या मैनेज नहीं हो सकती। बलूचिस्तान के अंदर सियासत होती किस तरह से, मैं आपके सामने ट्वीट रख देता हूं। ये 22 घंटे पहले का ट्वीट है। नसरुल्लाह मलिक साहब पाकिस्तान के प्रोमिनेंट साफी हैं, पावर कॉरिडोर्स के बड़े करीब भी हैं, और फिर नून लीग के तो बड़े, नून लीग के अंदर बहुत ज्यादा इनकी पजीराई होती है, बड़ा इन्हें असलाम शाम किया जाता है, बड़े पसंद किए जाते हैं। तो उन्होंने ट्वीट किया कि जो निगरान वजीर दाखिला जिन्होंने ये सरफराज बुगटी साहब जिन्होंने इस्तीफा दिया है, इनका यह कहना है कि इलेक्शन का शेड्यूल जारी होने के बाद यह फैसला हो चुका है कि बलूचिस्तान का अगला सीएम वजीर आला सरफराज बुगटी होगा। इलेक्शंस हुए नहीं, इलेक्शन का शेड्यूल अभी तक जारी हुआ है, लेकिन पहले कह दिया गया कि ये फैसला हो चुका है। तो ये जो इससे पहले था कि फैसला हो चुका है, ये जो जिसके जब दिल किया, जिसकी देग में मर्जी डाल दिया, जिसके हवाले देग कर दी गई, तो ये उस तरह से अब नहीं होगा। यानी ये चीज इमरान खान के क्रेडिट में जाती है कि इमरान खान ने लोगों को सवाल करना, उठना और अपने पॉलिटिकल राइट के लिए खड़े होना सिखा दिया। अब यकीन माने आज इमरान खान साहब को जब अडयाला जेल के अंदर बताया गया कि खान साहब इलेक्शन का शेड्यूल जारी हो चुका है, तो खान साहब इसके ऊपर बड़े खुश हुए, बल्कि सर पीछे फेंक कर उसने ठट्ठा लगाया, उसने मजाक, उसने कहका लगाया कि बस ठीक है, अब गेम शुरू हो गया, अब खेल शुरू हो गया है। 27 सालों से इमरान खान के बकौल वो लोगों की, पाकिस्तानी अवाम की ट्रेनिंग कर रहा है, और 27 सालों के बाद वो अवाम को उस मुकाम पर लेकर आ गया है कि अवाम के हाथों में गेम चली गई है। यानी जो हाथियों का टकराव हुआ, ये जब भी टकराव हुआ अवाम मारी गई, जब भी हाथियों का टकराव हुआ अवाम को साइड पर करके डील की गई, और डील के जरिए फिर मामलात को आगे ले जाया गया। पहली दफा ऐसा हुआ 75 साल तारीख में कि ये जो टकराव हुआ है, इसकी सूरत में जो मैंडेट है, जो इख्तियार है, वो अवाम के हाथों में गया। कि चाहे ऊपर से चले धांधला कर दें, आप आरओज लगा दिए, आपने डीसीज, आपने वो सारी चीजें मैनेज कर दी ब्यूरोक्रेसी के जरिए, लेकिन फिर भी अगर मैसिव तादाद में अवाम निकल आती है, अगर 8 फरवरी को 8-10 करोड़ बंदा निकल आता है, तो यकीन माने कि मुल्क के डायनामिक्स बदल जाएंगे। बल्कि आप यूं कह लीजिए कि पाकिस्तान की जो पेशीन में हुआ है, उसने पॉलिटिकल साइंस को आज 1000 वोल्ट का झटका लगाया है। और ये जो आएगा 8 फरवरी, अगर उस दिन लोग निकल आए तो ये 2000 वोल्ट का झटका लगेगा। और ये जो कंट्रोल डेमोक्रेसी है, पहले फैसले हो जाते, जो साफी ट्वीट कर देते हैं ये होने वाला है, फलाना सीएम आने वाला है, फलाना पीएम आने वाला है, ये जो चीजें हैं कम से कम ये हमें खत्म होती हुई नजर आएंगी कि ये चीजें कंट्रोल या मैनेज उस तरह से अब फिर नहीं की जा सकेंगी। लिहाजा अवाम के हाथों में एक दफा फिर फैसला आ गया है।
عوام نے ڈیسائیڈ کرنا ہے, عوام نے فیصلہ کرنا ہے کہ کس تعداد میں وہ نکلتے ہیں, اور وہی لوگ بہت ساری چیزیں ڈیسائیڈ کریں گے. بلوچستان پشین میں جو کچھ ہوا ہے, سلام ہے ان لوگوں کو, سلوٹ ہے ان لوگوں کو. بڑا مشکل ہے باہر نکلنا, بڑا مشکل ہے پروٹیسٹ میں جانا, جہاں پر ویدر آپ کا سپورٹیو نہ ہو, جہاں پر علاقے دور دراز ہوں, جہاں پر آپ کے پاس پیسے نہ ہو, آپ کے پاس نوکری اس طرح سے نہ ہو. پسماندہ ترین علاقوں سے ان لوگوں کا تعلق ہے, لیکن اس کے باوجود وہاں پر لوگ نکلے ہیں, وہاں پر لوگ باہر آئے ہیں. یہ ایک امید بھی پیدا کرتا ہے, یہ ایک میسج بھی ہے, پیغام بھی ہے کہ اس ملک کے حالات ٹھیک ہوں گے, چیزیں آگے جائیں گی, ڈیموکریسی بدلے گی. لیکن قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو رات کو ہمیں روٹی نہیں کھانے دی, اور پاکستان کے میڈیا کے اوپر ایک پورا فلم چلی ہے جہاں پر ایک پارٹی کو روندا گیا, تنقید کی گئی, ایک نوجوان لائر کی بدتمیزی کی گئی. اس سب کے دوران آج جو ہوا ہے, یعنی کہ وہاں پر بیوروکریٹس کو جناب انہیں کہا گیا کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے, ڈی سیز کو لگا دیں. لیکن آج پشین کے اندر جلسے کے دوران, جلسے سے پہلے جو ورکر کنونشن تھا, جلسہ نہیں تھا, وہاں پر جناب سٹیج اکھاڑ دیا گیا وہاں کے ڈی سی نے. بتایا جا رہا ہے کہ ان کا نام ہے کیپٹن ریٹائرڈ جناب جمال احمد صاحب. انہوں نے سٹیج اکھاڑ دیا ہے, کرسیاں شرسیاں دینے کی اجازت نہیں تھی, تمبو ٹینٹ کوئی بندہ نہیں دے سکتا تحریک انصاف کو, پمفلٹ بینرز بھی نہیں لوگ چھاپ سکتے, بلکہ جھنڈے نہیں دے دیے جا رہے, اس کے باوجود بھی لوگ پہنچ رہے ہیں. تو یہ غیر معمولی ہے. لیکن آج ڈی سی صاحب نے وہاں پر جناب اکھاڑ کر پھینک دیا سٹیج. یہ ساری چیزیں ہیں, یعنی ایک طرف بندے نہیں مل رہے پولیٹیکل پارٹیز کو, اور ایک طرف بندے بہت زیادہ ہیں اور انتظامیہ انہیں مینج کرتی ہے, کنٹرول کرتی ہے. اب اس سے جڑی ہوئی ایک اور خبر ہے, اور خبر یہ ہے کہ کل بتایا جا رہا ہے کہ لطیف کھوسہ صاحب باقاعدہ پریس کانفرنس کریں گے, اور اس کے بعد وہ تحریک انصاف کے اندر باقاعدہ سے شمولیت کا اعلان کر دیں گے, اور لطیف کھوسہ تحریک انصاف کے اندر شامل ہو جائیں گے. لطیف کھوسہ کون ہے؟ لطیف کھوسہ پاکستان کی پولیٹیکل اور لیگل تاریخ کا ایک حصہ ہے, ایک انٹیگرل پارٹ ہے, ایک کور حصہ ہے. ان کے بغیر یہ تاریخ نامکمل ہے. لطیف کھوسہ بہت ساری چیزوں کا عینی شاہد ہے. لطیف کھوسہ کی ایک لیگیسی ہے, اور لطیف کھوسہ اکیلا نہیں ہے. لطیف کھوسہ سے کہ ہزاروں کی تعداد میں پاکستان بھر میں اسٹوڈنٹس ہیں جو کھوسہ کی آئیڈیالوجی کو فالو کرتے ہیں, جو لطیف کھوسہ کی تعلیمات کو فالو کرتے ہیں, جنہوں نے لطیف کھوسہ صاحب سے سیکھا ہے. لہٰذا کھوسہ صرف تحریک انصاف کے اندر شامل نہیں ہو رہا, بلکہ آپ یوں کہہ لیجئے کہ یہ جو پورا ایک فرم ہے, کھوسہ فرم, یہ سب جو وکلا ہیں, یہ ساری جو تنظیمیں ہیں, یہ لطیف کھوسہ صاحب کے ساتھ جوائن کریں گی. لطیف کھوسہ ون آف دا بریلینٹ لیگل مائنڈ, ایک سلجھی ہوئی شخصیت, ایک پڑھی لکھی شخصیت, جن کا ایک کردار ہے پاکستان کی قوانین کے لیے, پاکستان کی پولیٹکس کے لیے. ان جیسے سٹیچر کی شخصیت اگر تحریک انصاف کے اندر شامل ہو رہی ہیں, تو اس سے ایک بات بڑی واضح ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اب جا کر ایک ایسی پولیٹیکل پارٹی بننے جا رہی ہے جو واقعتاً اس ملک کی تقدیر بدل سکتی ہے, جس کے اندر چھانٹی ہوئی ہے, اور چھانٹی کے بعد وہ لوگ شامل ہوئے ہیں جو کہ واقعتاً کریم آف سوسائٹی ہیں. اس کے بعد ایک اور خبر ہے, اور یہ خبر بڑی خوفناک ہے. ایک ڈاکومنٹ, خفیہ دستاویزات منظر عام پر آئے ہیں, اور یہ نیشنل سیکیورٹی آرکائیو, یہ جو امریکن ہے واشنگٹن سے, وہاں سے یہ 42 سال پرانے دستاویزات جاری ہوئے ہیں. امریکہ کے اندر یہ ہوتا ہے کہ تقریباً 30 40 35 سالوں کے بعد آپ جو کلاسیفائڈ ڈاکومنٹس ہوتے ہیں انہیں ڈی کلاسیفائی کرتے ہیں. خفیہ ڈاکومنٹس کو آپ عوام کے لیے رکھ دیتے ہیں, یا پھر مختلف لائبریریز میں, یونیورسٹیز میں دے دیتے ہیں, تاکہ آپ پڑھیں, آپ کو سمجھ آئے کہ آپ کا ملک کیا کر رہا ہے اور کس طرف جا رہا ہے. اب یہ جو انہوں نے خفیہ دستاویزات منظر عام پر لائے ہیں, اس کے مطابق 1989 میں 1979 یا 1980s میں جو پاکستان نے جہاد کیا امریکہ کی جنگ لڑی افغانستان کے اندر, لیکن پاکستان میں چونکہ پھر اعلان کروائے گئے, میگزینز میں باقاعدہ نعرے لگائے جاتے رہے, جہاد کہا جاتا رہا کہ جہاد ہے. اب جا کر وہاں پر ان دستاویزات کے مطابق امریکن خفیہ اداروں نے پاکستان کو $2.1 بلین دیے, اور سعودیز نے بھی $2.1 بلین, یعنی تقریباً $4.2 بلین لے کر وہ کرائے کا جہاد تھا. یعنی وہ جو جہاد کیا جس میں 80,000 پاکستانی مارے گئے, شہید ہوئے, جس میں $5 ٹریلین کی پاکستان کی معیشت کو نقصان ہوا, اس جہاد کے بارے میں بات چیت ہو رہی ہے, اس جنگ کے بارے میں بات چیت ہو رہی ہے کہ امریکہ کرائے کی لڑائی لڑی اس نے امریکہ کے لیے, پاکستان نے, اور جناب پیسے لیتے رہے, ڈالرز لیتے رہے. اور ڈاکٹر مبارک علی جو ہسٹورین ہیں, وہ مختلف کتابوں کے اندر باقاعدہ ذکر کرتے ہیں کہ جناب پاکستان کے اندر جو جہاد کے حوالے سے لٹریچر بھی آتا تھا, میگزینز, رسالے, پمفلٹ جو بھی آتے تھے, وہ امریکن یونیورسٹی سے چھپ کر آتا تھا. تو جہاں پر جہاد کے نام پر بھی پھکے دی جاتی رہی, جہاد کے نام پر بھی جھوٹ بولا جاتا رہا, اور پیسے لیے جاتے رہے. ابھی میں دیکھ رہا تھا ایک ٹویٹ آیا ہے اوریا مقبول جان صاحب کا, ان کا یہ کہنا ہے کہ 1971 میں جب پاکستان دو رخت ہوا, اس وقت بھی ڈی سیز کو آروز لگا دیا گیا تھا ذوالفقار علی بھٹو کے کہنے پر, اور آج پھر قاضی فائز صاحب نے ڈی سیز کو آروز اور ڈی آروز لگا دیا گیا ہے. پشین میں جو کچھ ہوا ہے خوفناک ہے, ٹیریبل ہے, بٹ ایک بات بڑی واضح ہے کہ عوام نکل آئی ہے, اور عوام ہی فیصلہ کرے گی. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.